प्यारे बच्चों, वेलकम टू ज़रीन सबा वर्चुअल स्टूडियो। हमारे इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है। तो आज जो हम देख रहे हैं वो है प्री अपर प्राइमरी स्कॉलरशिप के तहत जमात पंजुम के लिए मजमून है आपका ज़हनी आजमाइश। और जैसे कि आपको पता है ये आपके पर्चा नंबर 2 में शामिल है और मैं हूँ आपकी मौलमा ज़रीन सबा। स्कूल बंद है लेकिन तालीम का सिलसिला जारी व सारी रहे, इसलिए हम हर रोज़ एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर होते हैं। तो आज हम देख रहे हैं आपका पहला टॉपिक है आपका फहमाइश। फहमाइश का मतलब होता है किसी बात को समझना और समझकर जो है उस पर अमल करना, और इसमें हिदायत पर अमल शामिल है, यानी जो आपको इंस्ट्रक्शंस हिदायत दी हुई है उन्हें पढ़ना है, उसके मुताबिक अमल करके आपको अपने सवालात के जवाब ढूंढने हैं। अददी तसलसल इसमें शामिल है, जो आपका आगे जो हम 1.2 देखेंगे उसमें हम अददी तसलसल देखेंगे। फिर उसके बाद अंग्रेज़ी हुरूफ और उससे किस तरह से हम जो है मुख्तलिफ अंग्रेज़ी हुरूफ से हम वर्ड्स बना सकते हैं, और इसके अलावा उस पर मुबनी जो सवालात है वो भी हम अगले सेशन में देखेंगे। तो ऐसे कुल 3 अज्जा जो है इसमें शामिल है। तो आज हम इसका पहला जुज जो है 1.1 देख रहे हैं, जो है हिदायत पर अमल, जोड़ अल्फाज, लफ्ज़ और हुरूफ हम इसमें देखने जा रहे हैं। क्या करना है आपको, एक कॉमन इंस्ट्रक्शन इस सारे सवालात को हल करने के लिए दिया गया है कि मालूमात से मुतालिक जो है कुछ हिदायत दी गई है। जब तक आप हिदायत नहीं पढ़ेंगे आप सवाल सही से सॉल्व नहीं कर पाएंगे, इसलिए पहले हिदायत को पढ़ना है, उसे समझकर सही मुतबादिल तलाश करने की कोशिश करें। इसमें हुरूफ तहजी, अल्फाज और जुमले वगैरह शामिल होते हैं। इसमें अपनी दाएं बाजू हुरूफ की भी दाएं बाजू होती है और अपनी बाएं बाजू हुरूफ की भी बाएं बाजू समझी जाए। देखिए यहाँ पर दाया बाजू और बाएं बाजू से मुतालिक बहुत सारे सवाल हैं, यानी आपको पूछा जाएगा। सिर्फ इसी में ही नहीं, पूरे स्कॉलरशिप में इस तरह के सवाल होते हैं कि अपने दाएं बाजू से 5वां हुरूफ बताइए या बाएं बाजू से 6ठा हुरूफ बताइए। तो उमूमन क्या होता है, जब हम किसी के सामने बैठे हुए होते हैं तो हमारा राइट हैंड सामने वाला जो हमारा शख्स हमारे बैठा है उसके लेफ्ट हैंड के सामने होता है ना, और हमारा लेफ्ट हैंड जब हम सामने देखते हैं तो हमारे उसके राइट हैंड के सामने होता है। बिल्कुल वैसे ही जब हम अपनी मिरर इमेज देखते हैं तो मिरर इमेज में क्या होता है, मिरर इमेज में भी यही होता है कि हमें अपना राइट लेफ्ट में और लेफ्ट जो है वो राइट में नजर आता है। लेकिन यहाँ पर चूंकि टेक्स्ट बुक आपके सामने है इसलिए आप इसको उल्टा नहीं समझेंगे, बल्कि जो आपका दाया बाजू है वो हुरूफ की भी दाया बाजू ही समझी जाएगी, जो आपका बाया बाजू है वो हुरूफ का भी बाया बाजू ही समझा जाएगा। हाँ, जब मिरर इमेज के ताल्लुक से सवाल आते हैं तो वहां पर हम ये चीज को फॉलो नहीं करेंगे। तो देख लेते हैं पहला सवाल है, कुछ हुरूफ दिए हुए हैं यहाँ, अलीफ, सीन, हे, नून, बे, हे, लाम, अलीफ। ठीक है, इन हुरूफ को सही तरतीब में लिखने के बाद इसका दरमियानी हुर्फ कौन सा होगा। देखिए अगर हम इन हुरूफ को सही तरतीब में लिखते हैं यानी हम इसको अरेंज करेंगे, और अरेंज करके हमें एक बामानी लफ्ज बनाना है। जब हम ऊपर दिए गए हुर्फ तहजी को अरेंज करते हैं तो क्या लफ्ज बनता है, लफ्ज बनता है सुभान अल्लाह। ठीक है, जिसका अगर हम दरमियानी हुर्फ देखेंगे, दरमियानी हुर्फ ऐसा हुर्फ होता है जिसके बाएं तरफ और दाएं तरफ यकसा हुर्फ होने चाहिए। ठीक है, तो अगर हम देखें तो टोटल हुर्फ कितने हैं यहाँ पर आप देख लीजिए, सवाल में आपको अलहदा अलहदा दिए हुए हैं। टोटल जो है 8 हुरूफ है ना। और जब हम इससे बामानी लफ्ज बना रहे हैं तो लफ्ज बनने के बाद वो बना सुभान अल्लाह, तो हमें दरमियान का हुर्फ तलाश करना है। ठीक है,
تو اگر ہم دیکھتے ہیں تو یہاں پر درمیان کا حرف آتا ہے نون. اگر آپ اس کو صحیح طرح سے دیکھیں گے تو آپ دیکھو گے کہ ایک طرف 4 حرف ہے, دوسری طرف 4 ہے, درمیان میں جو ہے نون آ رہا ہے, تو درمیان کا حرف نون ہے. آپشن نمبر 2 میں یہ دیا گیا ہے, اس کے لیے متبادل نمبر 2 یہاں پر کیا ہوگا, صحیح ہوگا. اور آپ کو پتا ہے آپ کی آنسر شیٹ کس طرح سے ہوتی ہے. آپ کی آنسر شیٹ پر صرف سوال نمبر 1 کے سامنے آپشن نمبر 1 2 3 4 دائروں میں لکھے ہوئے ہوتے ہیں, اور آپ کو جو صحیح جواب ہے, جو آپ کا صحیح آپشن ہے, اس دائرے کو آپ کو اپنی پین سے فل کرنا ہوتا ہے. تو یہاں پر صحیح جواب ہے 2, تو ہم نے یہاں پہ 2 کو دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ, ہم نے فل کر دیے. خوش مزاج, یہ لفظ جو ہے الٹی ترتیب میں لکھنے پر تیسرے نمبر پر کون سا حرف آئے گا. خوش مزاج جو ہے اس کو الٹی ترتیب میں لکھنے کے لیے پہلے ہم اس کو سیدھی ہی ترتیب میں ہر حروف کو علیحدہ علیحدہ کر کے لکھیں گے, اور علیحدہ علیحدہ لکھنے کے بعد پھر ہم اس کو الٹا لکھیں گے. جب ہم اس کو الٹا لکھیں گے تو جو آخری میں آیا ہے وہ پہلے آئے گا. یعنی خوش مزاج میں آخری میں جیم آیا ہے, تو اب جیم پہلے آئے گا, پھر الف, پھر اس کے بعد آخر میں کیا آئے گا, خے آئے گا. تو اس طرح سے لکھنے کے بعد پوچھا گیا کہ تیسرا حرف کیا ہوگا, تو ہم کہاں سے گنیں گے, جیم سے. پہلا, دوسرا, تیسرا. تیسرا حرف ہے ز سے زنجیر جو ہم لکھتے ہیں, تو وہ ز جو ہے یہاں پہ تیسرا حرف ہے. آپشن میں دیکھیے کہاں پر ہے, آپشن نمبر 1 میں جو ہے دیا گیا ہے, تو ہمارا آپشن نمبر 1 جو ہے وہ صحیح ہے. ٹھیک ہے, تو یہ سوالات جو ہے بہت آسان ہیں. آپ لوگ خود بھی کتنے سارے سوال جو آپ کی بک میں دیے گئے ہیں وہ آپ خود بھی حل کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ بہت آسان سوالات ہیں. دیکھیے اگلا سوال کہ اکبر, اسلم, عمر, آزاد, ان ناموں میں 4 حروفی نام کی تعداد کتنی ہے. ٹھیک ہے, 4 نام دیے گئے ہیں اور 4 نام میں سے 4 حروفی نام ہی ڈھونڈنا ہے. تو اکبر میں 4 حروف ہے, اسلم میں 4 حروف ہے, عمر میں 3 حروف ہے, اور آزاد میں بھی صرف 4 حروف ہے نا. تو ہم کو کتنے نام مل گئے, 3 نام مل گئے. 3 کہاں دیا گیا ہے, آپشن نمبر 3 میں 3 دیا گیا. دیکھیے پہلے آپشن میں 1, دوسرے میں 2, تیسرے میں 3 اور چوتھے میں 4 دیا ہے. تو ہمارا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 3, کیونکہ 3 نام یہاں پر اکبر, اسلم اور آزاد, یہ 3 نام جو ہے 4 حروفی ہیں. تو آپشن نمبر 3 ہمارا صحیح ہے. ہم اس کو کیا کر دیں گے, اس طرح سے فل کر دیں گے. اگلا سوال دیکھتے ہیں. بے, تے, سے, جیم, بے, تے, چے, جیم, خے, تے, بے, سے اور تے. درج بالا حروف تہجی میں سب سے زیادہ مرتبہ آنے والا حروف کتنی دفعہ آیا ہے. ٹھیک ہے, اگر ہم ایک ایک حرف لیتے ہیں, پہلے ہم دیکھتے ہیں بے. بے اگر ہم دیکھتے ہیں تو دیکھیے کتنی دفعہ آیا ہے بے. بے آیا ہے 3 دفعہ. پھر ہم دیکھتے ہیں تے. تے آیا ہے 1 2 3 اور ایک لاسٹ میں بھی ہے 4 دفعہ. سے آیا ہے 2 دفعہ. ٹھیک ہے, جیم آیا ہے 2 دفعہ, چے آیا ہے 1 دفعہ, اور کھے آیا ہے 1 دفعہ. تو اس طرح سے اگر ہم دیکھیں تو بے 3 دفعہ آیا ہے اور تے آیا ہے 4 دفعہ, باقی سب 2 اور 1 دفعہ ہی ہے. تو سب سے زیادہ جو آیا ہے وہ ہے ترازو کا ت. ٹھیک ہے, تو یہ سب سے زیادہ دفعہ آیا ہے. تو کتنی دفعہ آیا ہے, کون سا حروف آیا ہے, یہ نہیں پوچھا گیا, پوچھا گیا کہ کتنی دفعہ آیا ہے زیادہ. تو 4 دفعہ آیا ہے, یعنی 4 بار. آپشن دیکھتے ہیں, آپشن نمبر 1 ہے 1 بار, دوسرا ہے 2 بار, تیسرا ہے 3 بار اور چوتھا ہے 4 بار. تو سب سے زیادہ 4 دفعہ آیا ہے, یعنی ہمارا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 4. تو ہم آپشن نمبر 4 کے دائرے کو فل کر دیں گے.
सवाल देखते हैं। अहमद ने बीरबल को एक दिन का मेहमान बनकर बुलाया था। इस जुमले में 4 हुरूफी लफ्ज की तादाद कितनी है? हमें ढूंढना है कि 4 हुरूफी लफ्ज कितने दिए हुए हैं। ठीक है, तो अहमद देख लेते हैं, इसमें है 4 हुरूफ, ने में 2 ही हुरूफ है, बीरबल फिर 4 हुरूफ है। जो 4 हुरूफ है ना, हम उसको क्या करेंगे, सर्कल करते जाए। तो ये 4 हुरूफ हो गए, इसमें भी 4 हुरूफ हो गए। को में 1 है, एक में 3, दिन में होते हैं 4, का 2, मेहमान में है 5, बन में भी 2, कर 2, बुलाया में भी 5 हुर्फ है, था में 2 हुर्फ है। यानी हमको कितने मिले 4 हुरूफी लफ्ज, हमने सर्कल बनाए हैं, देखिए 2 मिले यहाँ पर। तो ये दोनों जो है 4 हुरूफी लफ्ज हैं। तो पूछा गया है कि कितने हैं, तादाद है ना, 4 हुरूफी लफ्ज की तादाद, तो तादाद यहाँ पर 2 है। 2 कहाँ दिया गया है, ऑप्शन नंबर 1 में 2 दिया गया है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर 1 जो है वो सही है। तो हम क्या करेंगे, जो ऑप्शन नंबर 1 है उस पर हम सर्किल को जो है उसको अच्छी तरह से भर देंगे। अगला जो है यहाँ पे दिया गया है मीम, ते, गैन, शीन, रे और जे। इन हुरूफ से एक बामानी लफ्ज बनता है। यानी हमको पहले इससे एक बामानी लफ्ज बनाना है, फिर उस लफ्ज का आखिरी हुर्फ जो है हमें लिखना है। तो अगर हम इसको गौर से देखते हैं तो क्या बामानी लफ्ज बनेगा, देखिए जरा। देखिए ये अगर हम इसको बनाना चाहें तो इससे बनता है, ये दोनों भी रे है, हाँ जे नहीं है, यहाँ पे प्रिंटिंग मिस्टेक हुई है, ये दोनों भी रे है। तो इससे बनता है शुतुरमुर्ग, है ना, शुतुरमुर्ग इससे बनता है। और अगर जब हम शुतुरमुर्ग को लिखते हैं तो लिखने के बाद जब हम इसका आखिरी हुर्फ देखेंगे तो वो है ग, गुब्बारे का ग। ठीक है, तो ये कहाँ पर है, ये है हमारे ऑप्शन नंबर 1 में, यानी मुतबादिल नंबर 1 जो है आपका सही है। ठीक है, अब इस तरह का एक सवाल पहले भी पूछा गया था जिसमें हमको नंबर पूछे गए थे। ठीक है, यहाँ पे देखिए हुर्फ तहजी दी हुई है और पूछा गया था कि हर हुर्फ कितनी दफा आया है। अभी हमने ये क्वेश्चन देखे, ये भी सवाल उसी नौयत का है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे तब्दीली आ गई कि यहाँ पर देखिए हुर्फ तहजी तो दी गई है, उसके बाद पूछा गया है कि दर्ज बाला हुर्फ तहजी में जीम के पहले बे और जीम के बाद बे ऐसा कितनी दफा हुआ है। यानी जीम के पहले भी ब बटन का बे होना चाहिए और जीम के बाद भी बे होना चाहिए, ऐसा कितनी दफा हुआ है। तो अगर हम ऊपर गौर से देखते हैं तो यहाँ पर बे है, फिर जीम है, फिर बे है, तो ये हो गया पहली दफा। फिर यहाँ भी बे और जीम है, लेकिन इसके बाद फौरन बे नहीं है, इसके बाद से है, तो ये हम नहीं लेंगे। फिर ये बे, जीम और बे ये दूसरी दफा हो गया, फिर यहाँ पर बे, जीम और बे ये तीसरी दफा हो गया। तो ऐसा कितनी दफा हुआ है, ऐसा 3 दफा हुआ है, 3 मर्तबा। तो 3 कहाँ दिया है, पहला ऑप्शन है 2 मर्तबा, दूसरा 3 मर्तबा, चौथा 4 मर्तबा और पांचवा है 5 मर्तबा। तो ऐसा 3 मर्तबा हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर 2 हमारा सही है। ठीक है, 2 कहाँ दिया गया है, ये ऑप्शन नंबर 2 हमारा सही है। नून, सीन, लाम, अलीफ, ते और वाव दर्ज वाला हरूफ से एक शहर का नाम बनाकर दरमियानी हरूफ का सही मुतबादिल लिखिए। देखिए उसी नौयत के सवालात पूरे दिए हुए हैं यहाँ पर 1.1 में। आपको जो है इससे एक शहर का नाम बनाना है। ठीक है,
تو اگر ہم اس کو ارینج کرتے ہیں صحیح طرح سے تو شہر یہاں پر بنتا ہے، دیکھیے استنبول. ٹھیک ہے، تے کے بعد نون آتا ہے لیکن ہم اس کو پڑھتے نہیں ہیں، استنبول پڑھتے ہیں، استنبول نہیں پڑھتے، استنبول پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، اور یہ جو نون جو درمیان میں آیا ہے جو ساکن ہے جس کو نہیں پڑھا جاتا، یہی درمیانی حرف ہے. کیونکہ دیکھیے اس کے پہلے 3 حرف ہے الف سے 3، اس کے بعد 3 حرف ہے بے، واو اور لام، اور درمیان میں نون ہے. تو یہی درمیانی حرف ہے. آپشن نمبر 2 میں دیا گیا ہے درمیانی حرف کیا ہے؟ نون. دیکھیں یہاں پہ پہلا آپشن ہے الف، دوسرا آپشن ہے نون، تیسرا ہے تے، چوتھا ہے سین. تو صحیح متبادل کیا ہے؟ 2. کبوتر کا ک، رے، بے، میم، الف، دال، الف، بے اور چھوٹی ہے. اس سے ایک بامانی لفظ بنا کر آپ کو درمیانی حرف تلاش کرنا ہے. جیسے ابھی ہم نے بنایا نا، ایک شہر کا نام بنا ہے استنبول، اور درمیانی حرف ہم نے تلاش کیے. بالکل اسی نوعیت کا سوال ہے یہ، اور یہ آپ کا ہوم ورک ہے، یہ آپ کو خود ڈھونڈنا ہے اور کرنا ہے. تو میں آپ کو صحیح جواب نہیں بتاؤں گی، بہت آسان ہے. آپ کو ایک بامانی لفظ اس سے بنانا ہے اور پھر اس کا درمیانی حرف تلاش کرنا ہے، اور جو صحیح آپشن ہوگا وہ آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں گے کہ صحیح جواب اس کا کیا ہے. ہندوستان کو کے حرف کو الٹی ترتیب میں اگر ہم لکھتے ہیں تو 5واں حرف کون سا ہوگا؟ ٹھیک ہے، یہ بھی میں آپ کو نہیں بتاؤں گی، بہت آسان ہے. کیونکہ یہ دیکھیے یہ ہندوستان لکھا ہوا ہے، اب ہم اس کو الٹا لکھیں گے. لوگ الٹا نہیں بھی لکھتے ہیں تو آپ یہیں پر جہاں سوال میں لفظ دیا ہوا ہے وہیں سے کاؤنٹ کیجئے. پہلا، دوسرا، تیسرا، چوتھا، 5واں. ٹھیک ہے، کون سا آتا ہے 5واں حرف آپ کو ڈھونڈنا ہے اور لکھنا ہے. اگلا سوال، سمندر کے اندر چلنے والی تیز رفتار کشتی کا درمیانی حرف کیا ہوگا؟ اب یہ آپ کو ڈھونڈنا ہے کہ نام کے سمندر کے اندر جو تیز رفتار کشتی چلتی ہے اس کو کیا کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اور پھر اس کا نام ڈھونڈنے کے بعد اس کا درمیانی حرف ہم یہاں پر ڈھونڈیں گے. جو آپ کو 4 آپشن دیے ہیں، پہلا آپشن ہے واو، دوسرا ہے زے، تیسرا ہے کاف، چوتھا ہے شین. تو اس میں سے آپ صحیح جواب ڈھونڈیں گے. اگلا، خوبصورت، بد مزاج، شخصیت، انوارات اور ہجر اسود. اس میں مندرجہ بالا الفاظ میں کتنے الفاظ مرکب الفاظ نہیں ہیں، یہ آپ کو جو ہے ڈھونڈنا ہے. کتنے الفاظ مرکب الفاظ نہیں ہے پوچھا ہے، مرکب الفاظ ہیں یہ نہیں پوچھا، مرکب الفاظ نہیں ہیں یہ آپ کو ڈھونڈنا ہے، اور پھر آپ کو اس کا صحیح آپشن مجھے بتانا ہے. اگلا سوال، وہی جو اب تک ہم کرتے آ رہے تھے یہ بھی ویسے ہی ہے بالکل. کچھ حروف دیے ہوئے ہیں، ان حروف سے بننے والا بامانی لفظ کا 5واں حرف کون سا ہوگا؟ جو حروف دیے ہیں اس سے آپ کو ایک بامانی لفظ بنانا ہے اور پھر اس کو گننا ہے کہ اس کا 5واں حرف کون سا ہے. اگلا پوچھا گیا ہے سوال کہ دارالخلافہ اس لفظ میں 7واں حرف پہچانو. ٹھیک ہے، اب دیکھیے اس میں بہت سارے حرف آپ کو نظر آ رہے ہیں، کچھ ایک دوسرے سے جڑے ہوئے بھی ہیں لیکن بہت آسان ہے. 7واں حرف پہچاننا ہے آپ کو.
تو 7واں حرف جو ہے آپ یہاں سے کاؤنٹ کرنا شروع کریں گے اور 7ویں نمبر پر جو آئے گا وہ آپ یہاں پر لکھ دیں گے. اگر آپ چاہیں تو ہر حرف کو الگ الگ کر کر بھی پھر 7واں حرف پہچان سکتے ہیں. تو آج کے لیے اتنا ہی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اور جو سوال میں نے آپ کو ایز اے ہوم ورک دیے ہیں وہ اس کے جواب آپ کو جو ہے کمنٹ سیکشن میں ہم کو بتانا ہے. آپشن نمبر اس کا جو ہے کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے آپ کو. اور اگر آپ کو ہمارا ویڈیو اچھا لگا تو اسے لائک کیجیے, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے, اور آگے بھی آپ کو اس طرح کے ویڈیوز ملتے رہیں, اس لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اللہ حافظ.